अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है बिलाल शकूर और आप देख रहे हैं मेरा चैनल इन्फॉर्मेटो। बहुत से लोग स्पेस में जाना चाहेंगे। ज़ीरो ग्रेविटी, एक तरफ से ज़मीन का शानदार नज़ारा और दूसरी से बेहद खौफनाक स्याह इलाका। हाँ, ये सब कूल है, लेकिन मत भूलिएगा कि ये सफ़र एक भयानक ख्वाब में भी तब्दील हो सकता है। ऑक्सीजन की कमी, आउटर स्पेस में जाते और एक स्पेसशिप में लंबे वक्त तक रहते बिना ये जाने कि आप कब वापस घर जाएंगे। ये आखिरी चीज़ एक रशियन खलाबाज के साथ हुई थी। खला में उसका क़याम दुनिया के तवील क़याम में से एक है। 33 साला फ्लाइट इंजीनियर सर्गे क्रेकलेव ने ज़ीरो ग्रेविटी में 311 दिन गुजारे मियर स्पेस स्टेशन पर। लेकिन ये कहानी का सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट नहीं है। सर्गे का लंबा सफ़र मई 18, 1991 को शुरू हुआ। उस दिन वो स्पेसशिप पर चढ़ा और स्पेस में मियर स्पेस स्टेशन की तरफ चला गया। मई 20 को सब लोग स्टेशन पर पहुंच गए। वहां एक और इंजीनियर के साथ सर्गे ने अपनी खलाई ड्यूटी अंजाम दी। वो कई बार स्पेस वॉक्स पर गए, रिपेयरिंग की, स्टेशन की देखभाल की और साइंसी तजर्बे किए। जब आपके पास किसी की कंपनी और बहुत ज़्यादा काम हो, स्पेस ज़्यादा सख्त नहीं है। लेकिन चीज़ें ख़राब हो गईं जब सर्गे को घर जाना था। प्लान के मुताबिक मिशन को 5 महीने तक चलना चाहिए था। पुराने खलाबाजों की जगह नए वालों को आना चाहिए था। ट्रांसपोर्ट शिप पर आखिरकार स्टेशन चढ़ गया, लेकिन अक्टूबर 10 को सिर्फ एक एस्ट्रोनॉट ज़मीन पर पहुंचा। सर्गे मियर स्टेशन पर अकेला बच गया था। उसने एक सच्चे फ्लाइट इंजीनियर की तरह काम जारी रखा। स्टेशन खाली नहीं रह सकता था। उन्हें सर्गे की जगह किसी को भेजना था। वो स्पेस में इतने लंबे क़याम के लिए तैयार नहीं था। उसे इसके लिए ट्रेन किया गया था, लेकिन कोई और चॉइस नहीं थी। वो बस स्टेशन को नहीं छोड़ सकता था। 1 महीना गुजर गया। उन्होंने सर्गे को बताया कि वो जल्द घर लौटेगा, लेकिन कुछ ऐसा हुआ जिसकी किसी ने भी तवक्का नहीं की थी। उन्होंने सर्गे से राब्ता किया और कहा कि वो वापस नहीं जा सकता था, क्योंकि वो मुल्क जिसने इसे वापस लाने का वादा किया था उसका अब वजूद ही नहीं था। उस वक्त के दौरान रशिया में एक बड़ा बहरान शुरू हो गया। खलाबाजों की वापसी नामुमकिन थी, क्योंकि किसी के पास इसके पैसे ही नहीं थे। सर्गे की हालत को ज़रा तस्वुर करें। आप घर से सैकड़ों मील दूर हैं, स्याह खला में, बिल्कुल अकेले, और आपको कोई आइडिया नहीं कि आपको वहाँ कितने और दिन रहना है। दिन आराम से गुजरे, कई हफ्ते, फिर 1 महीना गुजर गया। ये बहुत आसान होता अगर स्पेस आपकी सेहत के लिए नुकसानदार ना होता, लेकिन ज़ीरो ग्रेविटी के हालात में इंसानी जिस्म को संजीदा नुकसान होता है। पहले, ये मसल्स की कमज़ोरी है। जिस्म पर इसकी ज़रूरत का वज़न नहीं होता और मसल्स मुसलसल रिलैक्स्ड हालत में होते हैं, डिस्ट्रफी की तरफ जाते हुए। जी हाँ, एस्ट्रोनॉट्स रोज़ एक्सरसाइजेज का एक सेट करते हैं, लेकिन ये उनकी बॉडी को शेप में रखने के लिए काफ़ी नहीं है। मसल्स के अलावा हड्डियां कमज़ोर होने लग जाती हैं और एक शख्स कमज़ोर हो जाता है। हत्ता कि ऐसी ज़िंदगी के 6 महीने बाद किसी भी खलाबाज को अपनी पुरानी शेप में आने में काफ़ी वक्त लगता है। घर वापस आने के बाद स्पेस में बहुत रेडिएशन भी होता है, जो लोगों के लिए ख़तरनाक है। वो एक बार में कई ज़राए से आता है। मेन रेडिएशन सूरज से आता है। ज़मीन पर हम इससे महफूज हैं, प्लैनेट की मैग्नेटिक फील्ड की वजह से। तकरीबन सारा रेडिएशन अपर एटमॉस्फेयर में जमा होता है और हम तक नहीं पहुंचता। माहौल में रेडिएशन का ये मजमुआ एस्ट्रोनॉट्स के लिए भी बुरा है, लेकिन सबसे बुरा रेडिएशन गैलेक्टिक वाला है। ये दूर की गैलेक्सीज और सितारों से आता है और तकरीबन तमाम जानदारों पर एक शदीद असर करता है। रेडिएशन बहुत से नागवार हालात को पैदा करता है और जिस्म को सेलुलर लेवल पर तबाह करता है। अब तमाम स्पेसशिप्स और आईएसएस शील्ड्स और कोटिंग से इक्विप्ड हैं जो रेडिएशन रिफ्लेक्ट करते हैं, लेकिन ये फिर भी 100% हिफाजत मुहैया नहीं करते। स्पेस में एस्ट्रोनॉट्स का इम्यून सिस्टम तब्दील होता है। वहाँ कोई ऐसे हालात नहीं होते जिनमें इम्यूनिटी बेहतर हो सके। ऐसा लगता है कि बहुत से माइक्रोब्स और बैक्टीरिया की अदम मौजूदगी कोई मसला नहीं है, लेकिन बॉडी का दिफा कमज़ोर हो रहा है। एक शख्स माइक्रोब्स के सामने ज़्यादा कमज़ोर हो जाता है जो दूसरे शख्स की तरफ से लाए गए हों। आप पर खाने की भी संगीन पाबंदियां होती हैं। ट्यूब्स में मौजूद खुराक में इतने ज़्यादा मुफीद विटामिन नहीं होते जितने कुदरती प्रोडक्ट में होते हैं। विटामिन के बगैर बॉडी और ज़्यादा कमज़ोर हो जाती है और बाज़ औक़ात एस्ट्रोनॉट्स को स्पेस वॉक्स पर जाना पड़ता है जो आसान नहीं होती।
ایک اسپیس سوٹ بڑا اور غیر آرام دہ لباس ہوتا ہے۔ یہ آپ کی حرکت میں رکاوٹ کرتا ہے اور آپ کی باڈی پر پریشر ڈالتا ہے۔ اسپیس میں کام کئی گھنٹوں تک چل سکتا ہے۔ اس وقت کے دوران آپ کو بہت پسینہ آتا ہے۔ سوٹس کے فلٹر میں سے ایک ٹوٹا ہو سکتا ہے۔ آپ کی باڈی سے پیدا ہونے والا فلوئڈ سوٹ میں پھیل سکتا ہے اور چہرے تک پہنچ سکتا ہے۔ آپ کی آنکھوں میں شاید پانی آئے۔ پانی آپ کی نظر سے مداخلت کر سکتا ہے۔ آؤٹر اسپیس میں مشن کے دوران بہت سے خطرے ایسٹروناٹس کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں۔ تصور کریں کہ آپ کچھ ریپیئرز کریں اور کچھ غلط ہو جائے۔ رینچ بولٹ سے نکلا اور اڑ گیا۔ مثال کے طور پر آپ نے اسے پکڑنے کی کوشش کی اور لاشعور طور پر شپ سے اچھل گئے۔ آپ نے رینچ پکڑ لیا لیکن آپ کی باڈی اڑ رہی ہے اور آپ کے پاس پکڑنے کے لیے کچھ نہیں ہے، لیکن خوش قسمتی سے آپ کے پاس ایک سیفٹی روپ ہے۔ یہ اسپیس سوٹ سے نکل سکتی ہے کیونکہ آپ نے اسے غلط لگایا۔ جیسے ہی رسی ٹوٹی، آپ کی باڈی نے فلائٹ کا اینگل تبدیل کر لیا۔ اب آپ صرف دور نہیں جا رہے، آپ کی باڈی گھوم بھی رہی ہے۔ اس لمحے زمین اور سیاہ خلا آپ کی آنکھوں میں چمکے تو آپ کو پتہ چل گیا ہوگا وہاں پر بالکل رسکس ہوتے ہیں، لیکن سرگے کے ساتھ کچھ ایسا نہیں ہوا۔ سارے ایسٹروناٹس اس طرح کے خطروں سے نمٹنے کے لیے گھنٹوں ٹریننگ میں گزارتے ہیں۔ وہ اچھی فزیکل شیپ حاصل کرتے ہیں اور مشن کے دوران اسے کھو دیتے ہیں۔ اس میں ایک سائیکولوجیکل فیکٹر شامل کر لیں۔ آپ کی باڈی کمزور ہوتی ہے، آپ تازہ ہوا میں سانس نہیں لیتے، آپ دوستوں کو نہیں دیکھ سکتے اور آپ کے پاس گھر جانے کا موقع نہیں ہے۔ دیوار کی ایک چھوٹی لیئر آپ کو اسپیس کے ویکیوم سے علیحدہ کرتی ہے۔ یہ سب سٹریس پیدا کرتا ہے جو آپ کی امیونٹی کو کمزور کرتا ہے اور آپ کے نروس سسٹم کو نقصان پہنچاتا ہے۔ خوش قسمتی سے ایسٹروناٹس کو سائیکولوجیکل ٹریننگ بھی دی جاتی ہے۔ وہ بہت دباؤ والے حالات میں خود پر قابو رکھ سکتے ہیں، لیکن جب آپ 6 سے زیادہ مہینوں کے لیے اسپیس میں اکیلے ہوں اور نہ جانتے ہوں کہ کب واپس جائیں گے، آپ بہت نروس ہو سکتے ہیں۔ خوش قسمتی سے سرگے خوف زدہ نہ ہوا۔ اس نے ڈیلی ڈیوٹی انجام دی، ٹریننگ کی اور بالکل گھر کو مس کیا۔ 1 مہینے بعد اسے ویسا ہی رسپانس ملا، ہم ابھی تمہیں واپس نہیں لا سکتے، ملک مشکل حالات میں ہے۔ اس نے ہر دن برا محسوس کیا۔ اس کی طاقت جواب دے رہی تھی۔ اسے یقین نہیں تھا کہ وہ بچ جائے گا۔ سب سے انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ اسٹیشن میں زمین کی طرف واپسی کے لیے ایک کیپسول تھا، لیکن سرگے نے اسے استعمال نہیں کیا کیونکہ کوئی بھی اسٹیشن کی دیکھ بھال نہیں کرے گا۔ رشیا نے اسٹیشن سیٹس دوسرے ممالک کو بیچ دیں۔ انہوں نے میر کو بھی بیچنے کی امید کی۔ اس کا مطلب تھا کہ سرگے کو اسٹیشن کو چلانا تھا۔ سرگے کا مشن پلاننگ سے دگنا وقت چلا۔ نتیجے میں اس نے 10 مہینے یا 311 دن خلا میں گزارے اور ایک ورلڈ ریکارڈ بنایا۔ اس وقت کے دوران وہ زمین کے گرد تقریباً 5000 بار اڑا۔ آخر کار اسے طویل انتظار کے بعد ایک پیغام ملا، وہ گھر آ رہا ہے۔ جرمنی نے اسٹیشن کے ایک ٹکٹ کے لیے تقریباً $24 ملین بھرے۔ وہ خلاباز کی جگہ کسی اور کو بھیجنے جا رہے تھے۔ سرگے کیپسول میں چڑھا اور چلا گیا۔ زمین پر بہت سے لوگ اسے دیکھنے کا انتظار کر رہے تھے۔ خلاباز نے لینڈ کیا اور ہر کوئی اس کی مدد کے لیے دوڑا۔ وہ بہت پتلا، پسینے سے بھرا اور تھکا ہوا لگ رہا تھا۔ 4 آدمیوں نے کیپسول سے نکلنے میں اس کی مدد کی۔ انہوں نے اسے زمین پر کھڑا ہونے میں بھی مدد کی۔ اسے ایک اونی کوٹ دیا اور شوربے کا ایک پیالہ دیا۔ ایسا لگتا ہے کہ ایسی فلائٹ اس کی زندگی پر ایک چھاپ چھوڑ دے گی، لیکن خلاباز کا مزاج شاندار تھا۔ 2 سال بعد وہ دوبارہ اسپیس میں گیا اور ناسا شٹل پر چڑھنے والا پہلا روسی خلاباز بن گیا، اور 2 سال بعد وہ ISS میں رہنے والا پہلا تھا۔ 2005 میں اس نے اپنی 6ویں اور آخری فلائٹ لی۔ وہ ISS میں گیا جہاں اس نے تقریباً 6 مہینے گزارے، جس کے بعد وہ دوبارہ گھر لینڈ ہوا۔ اس فلائٹ کے بعد اس نے خلا میں قیام کی کل مدت کا عالمی ریکارڈ بنایا، 803 دن۔ صرف 10 سال بعد کوئی یہ ریکارڈ توڑنے میں کامیاب ہو گیا، لیکن وہ ایک مختلف کہانی ہے۔ تو دوستو، اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ میں ملتا ہوں آپ کو اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔